अस्सलाम वालेकुम। ताकत का इस्तेमाल रद्द अमल की एक नई ताकत को वजूद बख्शता है जो शक्ल में अलग, हजम में कम और शिद्दत में ज़्यादा होती है। सियासत की दुनिया में यही उसूल है जो इस्तस्नाई सूरत में कैफियत बदल लेता है लेकिन रहता अटल है। इसी उसूल की रोशनी में दुनिया भर के माहिरीन सियासियात तज्जिया करते हैं और सियासतदान हिकमत अमली बनाते हैं। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त यही उसूल कारफरमा है। जिसे जितना दबाने की कोशिश हो रही है वो उतना ही ताकतवर होता चला जा रहा है। जिन वाक़यात को रोकने के लिए कुछ भी करने से दरेग नहीं किया जाता, वही वाक़यात ज़्यादा शिद्दत के साथ रूनुमा होते चले जा रहे हैं। बेपनाह ताकत के मुसलसल इस्तेमाल की वजह से ही मौलाना फजलुर रहमान वो कुछ कह रहे हैं जो कहने से वो हमेशा गुरेज करते रहे। डंडे और हथौड़े के मुकाबले में मौलाना के पास फ़कत क़ुव्वत गुफ्तार है जो उन्होंने उसी मुनासबत से इस्तेमाल की जितनी आसमान अपनी क़ुव्वत बाजू बुरुए कार लाता है। चंद रोज़ पहले मौलाना फजलुर रहमान के कसूर जलसे की तकरीर अभी मुल्क भर में गूंज रही थी कि उन्होंने इस्लामाबाद में जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले वकला के इज्तमा में वही बात बाउन्वाने दीगर, बाअंदाज़े शाइस्ता और बिला खौफ मलामत एक बार फिर कह दी। उनकी 54 मिनट 39 सेकंड की ये तकरीर उनके ज़ौक़, मामला फ़हमी, बहादरी, सियासत और फसाहत का एक मुरक्का है जो सुनने से ताल्लुक़ रखती है। ये तकरीर उनके सियासी अज़ाइम और पाकिस्तान की सियासत के मुस्तक़बिल के बारे में कुछ इशारे भी दे रही है और कुछ सवालात भी खड़े करती है। मौलाना फजलुर रहमान का सियासी कमाल यह है कि उन्होंने उम्र भर एक मखसूस मजहबी तबके की सियासत की और इसी के ज़ोर पर वो हुकूमतों के हलीफ या हरीफ बनते रहे। मखसूस दायरे की सियासत करने के बावजूद उनका इनफरादी सियासी किरदार कभी किसी वज़ीर आज़म से कम नहीं हुआ। वो रवायती तौर पर आसमान के करीब रहे और इसीलिए अफ़गानिस्तान, मदारिस और दहशत गर्दी पर वो कायल करते रहे, कायल होते रहे या समझौता करते रहे। यह क़ुर्ब उनकी सियासत पर भी असरअंदाज हुआ। उन्हें यह हैसियत भी हासिल रही कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने उनके मखसूस इंतखाबी हलक़ों में कभी जीतने के लिए इंतखाबी मुहिम नहीं चलाई। पाकिस्तानी सियासत में उन्हें अब तक एक ही मुश्किल का सामना रहा जिसका नाम इमरान खान है। एक वक्त ऐसा भी आया कि मौलाना के नज़दीक कोई बात महज इसलिए बातिल थी कि इमरान खान वो बात कह रहे थे। 2018 के इलेक्शन में शिकस्त के बाद मौलाना ने उनकी हुकूमत गिराने के लिए कभी अपनी ख्वाहिश छुपाई, ना कोई दर छोड़ा जहां से इमरान खान के ख़िलाफ़ हज़रत को कुछ मदद मिल सकती थी। इमरान खान के ख़िलाफ़ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने जनरल कमर जावेद बाजवा और उस वक्त के बाद दूसरे जर्नैलों के साथ मिलकर जो कुछ किया, मौलाना ने वो सब कुछ देखा, मगर इमरान खान की मुखालफत में उन्होंने सारी सियासी मकरूहात को बरग़बत कबूल कर लिया। 2024 के इलेक्शन के बाद भी उन्होंने मौजूदा सियासी बंदोबस्त की तश्कील में रवा रखी जाने वाली धांधली को नज़रअंदाज करके 26वीं आइनी तरमीम जैसे अदालत शिकन इक़दाम को अपने वोट से नवाजा, क्योंकि ये तरमीम इमरान खान के रास्ते में रुकावट खड़ी कर रही थी। ये सब कुछ तारीख़ का हिस्सा है। इसके बावजूद मौलाना आज अगर खुलकर आसमान के ख़िलाफ़ मुहाज़ खोल रहे हैं तो उसकी वजह क्या है? एक वजह तो अर्ज़ कर दी कि सियासत की फ़ितरत ही ऐसी है कि ताकत का इस्तेमाल जवाबी ताकत को जन्म देता है। इस उसूली वजह के अलावा क्या मौलाना के पेश नज़र कुछ दीगर भी है? मौलाना कसूर की तकरीर के बाद खामोश हो जाते तो इसे किसी सियासी तब्दीली से जोड़े बगैर शाज़ करार दिया जा सकता था। अब हुआ ये कि इस तकरीर के बाद मामूल के मुश्तबा सभी लोग उनसे माफ़ी का मुतालबा करने लगे। ये सभी वो थे जिनकी वजह शोहरत ही आसमान की मेहरबानी है। इन लोगों में बेशतर ऐसे हैं जिनका दर्जा ही ये नहीं कि मौलाना उन्हें जवाब दें, मगर हुआ ये कि मौलाना से माफ़ी मंगवाने की मुहिम चली तो वकला की एक खुसूसी तकरीब का बंदोबस्त हुआ। यह नुक्ता याद रखिए कि इससे पहले मौलाना ने कभी जमीयत उलमा इस्लाम के वकला से खिताब नहीं फरमाया। बहरहाल लोगों को अचानक पता चला कि इस जमात के वकला भी मुनज़्ज़म हैं और मौलाना इनसे खिताब भी फरमा रहे हैं। इस तकरीब में सियासी तौर पर उन्होंने एक कदम मज़ीद आगे बढ़ाया। फ़ौजी शहदा के बारे में अपने बयान की वजाहत की और फिर कारगिल के शहदा की दास्तान भी सुना दी। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जारी जंग में पॉलिसी का तज्ज़िया भी कर डाला और खैबर पख्तूनख्वा के जनूबी अज़ला में पुलिस और कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारों के दरमियान कशमकश भी खोल कर बयान कर दी। सियासतदानों की नासमझी पर उन्होंने एक दो फ़िक्रे ज़रूर कहे, मगर आसमान की कजादाइयों पर दिल खोल कर रख दिया। जो कुछ उन्होंने फरमाया है वो कोई दूसरा कह दे तो कुफ्र व गद्दारी की सज़ा का मुस्तौजिब होगा। तहरीक इंसाफ में से किसी ने यह कहा होता तो उस पर पहाड़ उल्टा दिए जाते।
عمران خان نے اس سے کہیں کم کہا تھا تو ان کی مصیبت کم ہونے کو نہیں آ رہی۔ دوسری طرف مولانا نے بھی وہی کچھ کہا۔ ان کی قصور والی تقریر کے بعد اسلام آباد کی تقریر میں بات بڑھ گئی اور ساتھ یہ خبر بھی دی کہ آئندہ ایسے اجتماعات ہوتے رہیں گے، گویا بات بڑھتی رہے گی۔ عمران خان بہت کم کہنے پر اڈیالہ جیل میں ہے، مولانا بہت کچھ کہنے کے بعد مزید کہنے کا عزم کر رہے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ بعضوں کی بدگمانی یہ ہے کہ وہ ہز میجسٹیز اپوزیشن ہے، یعنی عمران خان کی مزاحمت کو جو اساطیری اہمیت مل چکی ہے اسے مولانا کچھ کم کر دیں تاکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی مشکل آسان ہو۔ لوگ یہ کہنے لگیں کہ مولانا وہی بات کر رہے ہیں جو عمران خان کرتے ہیں، اس لیے مولانا بھی اس نظام کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں۔ سیاست میں یہ طریقہ آزمودہ ہے اور کامیاب اتنا ہے کہ ہر بار کچھ نہ کچھ ثمربار ہوتا ہے۔ مولانا کے بارے میں یہ بدگمانی کچھ ایسی بے بنیاد بھی نہیں کہ تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کے درمیان تعلقات بہتر ضرور ہوئے ہیں، مگر ابھی تک وہ بات نہیں جو مولانا اور آصف علی زرداری یا نواز شریف کے درمیان ہے۔ یہ بدگمانی دور ہو جائے گی اگر مولانا کا موقف مسلسل یہی رہتا ہے۔ یہ بدگمانی کتنی دیر بعد غلط ثابت ہوتی ہے یا حقیقت میں ڈھلتی ہے، اس میں ابھی کچھ وقت لگے گا، لیکن اس کا ایک اور پہلو بھی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے بدلے ہوئے انداز گفتگو کے ساتھ ہی عمران خان کی بہن محترمہ نورین خان کے انٹرویو کا ایک ٹکڑا سامنے آتا ہے جس میں وہ پاک بھارت معاملات پر خالصتاً گھریلو انداز میں گفتگو کر رہی ہیں۔ تحریک انصاف کے بعد سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے مطابق یہ انٹرویو ریکارڈ ضرور ہوا تھا، مگر یہ حصہ خود نورین خان صاحبہ نے اس میں سے نکلوایا تھا اور اس ٹکڑے کے منظر عام پر آنے سے پہلے یہ مکمل صورت میں کہیں نشر بھی نہیں ہوا۔ صورت جو بھی ہو، یہ ٹکڑا اس وقت سب کے سامنے ہے۔ ان دونوں واقعات سے کچھ پہلے سابق سپریم کورٹ کے سابق جج محترم جسٹس اطہر من اللہ کا ایک مضمون بھی ڈان اخبار میں چھپا، جس میں انہوں نے وکلاء تحریک نہ چلنے کی وجوہات بیان کی۔ ان کے مطابق میڈیا پر پابندی، وکلاء تنظیموں کے درمیان اختلاف اور عدلیہ کے اندر سے کسی مزاحمت کا نہ ہونا وکلاء تحریک نہ چلنے کا باعث ہے۔ ان کے مضمون کی اشاعت کے بعد وکیل رہنما حامد خان اور علی احمد کرد نے وکلاء کو منظم کرنے کے لیے اجلاس کرنا شروع کر دیے۔ ان سب واقعات کے ساتھ آزاد کشمیر میں راولہ کوٹ کا دھرنا بھی جاری ہے، جس کو شروع ہوئے 1 مہینے سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے۔ ایران جنگ کے دوبارہ شروع ہونے کے بعد امریکی اکابر کی گفتگو میں پاکستان کا نام آتا ہی نہیں۔ یورپی یونین پاکستان کو GSP+ کی تجدید کے لیے نظام کو درست کرنے کے مشورے دے رہی ہے اور اقوام متحدہ آزاد کشمیر کی صورتحال پر تشویش ظاہر کرتی ہے۔ یہ سب کچھ محض اتفاق نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ اتفاق نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ موجودہ بندوبست میں کچھ دراڑیں آ رہی ہیں یا اس کی طاقت کسی بھی وجہ سے کم ہو رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان اپوزیشن میں ہوں یا حکومت میں، وہ ہمیشہ بندوبست کا حصہ رہتے ہیں۔ اب اگر انہوں نے اسی نظام کے خلاف مورچہ لگا لیا ہے تو اس کا مطلب کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا۔ قصور کی پہلی تقریر کی حد تک یہ سمجھا جا سکتا تھا کہ کسی فوری واقعے کا نتیجہ ہو سکتی ہے۔ دوسری بار تقریر کا مطلب ہے کہ مولانا اس نظام میں وارد ہونے والی کمزوری کو بھانپ چکے ہیں۔ مولانا اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں اس کا فائدہ براہ راست عمران خان کو پہنچے گا، بالکل اسی طرح جیسے ماضی میں ان کی جد و جہد کا فائدہ جناب نواز شریف اور آصف علی زرداری کو پہنچتا رہا ہے۔ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب اس طرح کا معاملہ شروع ہو جائے تو پھر رکتا نہیں۔ کیا یہ وہی معاملہ ہے جو رکتا نہیں؟ تو اس کا جواب ابھی اس فقیر کے پاس نہیں، مگر کچھ ہونے ضرور والا ہے، یہ طے ہے۔ شکریہ۔